बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तूरी और नाज़रीन, वफाकी आईनी अदालत में इमरान खान की रिहाई के लिए बनाई गई जो फोर्स है उसके हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आ गई है। बिलखुसूस वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने जवाब जमा करा दिया है और इस जवाब में तेल का खेज इंकशाफात किए गए हैं और इस हवाले से उस जवाब में क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है और इस केस की समाअत पहले एक हो चुकी है और अब दूसरी समाअत कब होने जा रही है। अदालत की जानिब से गुज़िश्ता समाअत पर बड़ा हुक्म दिया गया था, बड़ी हिदायत जारी की गई थी। उस हिदायत को मद्देनज़र रखते हुए खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने अपना जवाब जमा कराया है। 2 दिन बाद इस केस की समाअत होने जा रही है और इमरान खान रिहाई फोर्स जो है वो मामला अब जो है पेचीदा होता जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात बतौर जमात पार्टी की जानिब से यह ऐलान किया गया था कि इमरान खान की रिहाई के लिए एक फोर्स का क़याम अमल में लाया जाएगा, उसकी मेंबरशिप का आगाज किया गया था। अब इस मामले में यकीनन सूरत हाल अब डिफरेंट होती जा रही है। वफाकी हुकूमत और अदालत समेत मुल्की इदारों का मौक़िफ़ डिफरेंट है। PTI और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। अब इस तमाम तर सिचुएशन के अंदर मामला अदालत में है, क्योंकि गुज़िश्ता समाअत पर वफाकी आईनी अदालत के जो चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं, जो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के थे चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत बने हैं, मुल्क की पहली वफाकी आईनी अदालत के। तो अब उस सूरत हाल में उनकी जानिब से जो रिमार्क्स दिए गए थे, बड़े दिलचस्प रिमार्क्स थे, वो तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा और साथ साथ सुहेल अफरीदी की जानिब से जो जवाब जमा कराए गए वो तफसीलात भी रखूंगा, क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया और साथ साथ रिहाई फोर्स का क़याम कब अमल में लाया गया, इसका मकसद क्या था और इस पर वफाकी हुकूमत के दरख्वास्त गुजार के क्या एतराज़ात थे और फिर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत या PTI का क्या मौक़िफ़ था, वो तफसीलन इस वीडियो में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि पाकिस्तान के सियासी महाजों पर या फिर अदालती महाज पर होने वाली जो नई डेवलपमेंट्स हैं, नई अपडेट्स हैं, वो बर वक्त आप नाज़रीन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ। इमरान खान की रिहाई के हवाले से जो फोर्स के क़याम का ऐलान किया गया PTI की जानिब से, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से। अब इस मामले में आपको पता है कि इमरान खान को गिरफ्तार हुए 3 साल होने वाले हैं। 5 अगस्त को 3 साल मुकम्मल हो जाएंगे। अब तक PTI ने तमाम सियासी और फिर अदालती महाज पर इमरान खान की रिहाई के लिए जद्दोजहद की। कारकुनों ने, वकला ने, क़यादत ने बहुत सारे जो है उतार चढ़ाव देखने को नजर आए। इस तमाम तर सूरत हाल में PTI ने बिल आखिर मजबूरन ये ऐलान किया कि वो इमरान खान की रिहाई के हिकमत अमली के लिए एक फोर्स का क़याम अमल में लाएंगे। अब इस हवाले से रिहाई का जो मकसद था, जो फोर्स के क़याम का मकसद था, वो मैं एंड में रखूंगा। लेकिन सबसे पहले, क्योंकि वफाकी आईनी अदालत में ये केस है, तो इस केस की समाअत होने जा रही है 2 दिन बाद। वफाकी आईनी अदालत में खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला है सुहेल अफरीदी की जानिब से अपना जवाब जमा कराया गया, क्योंकि अदालत ने गुज़िश्ता समाअत पर 10 दिन में जवाब तलब की थी। अब जो जवाब है उसमें क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है सुहेल अफरीदी की जानिब से, वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने आईनी अदालत में जवाब जमा करा दिया। 8 सफ़हात पर मुश्तमिल जवाब एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा के जरिए जमा कराया गया है। इमरान खान रिहाई फोर्स कभी कायम नहीं हुई, इस जवाब में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि कायम अभी तक नहीं हुई है और असल इक़दाम इमरान खान रिहाई अमन तहरीक है, जबकि इमरान खान रिहाई अमन तहरीक पुरअमन, गैर मुसल्लह और रज़ाकाराना है। रिहाई अमन तहरीक में किसी मुसल्लह ढांचे या निजी मिलिशिया का कोई वजूद नहीं है। इसके अलावा जवाब में कहा गया कि आईनी दरख्वास्त सियासी मकासद और गलत बयानी पर मबनी है, जो वफाकी आईनी अदालत में जमा कराई गई है। और इस जवाब में कहा गया कि दरख्वास्त गुजार बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी साबित करने में नाकाम रहा है। इसके अलावा रिहाई तहरीक का को जो है आइन के आर्टिकल 16, 17 और 19 का तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। आइन का आर्टिकल 256 का इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का ये मौक़िफ़ है अदालत में जो जवाब जमा कराया है। जवाब में मजीद कहते हैं कि रिहाई तहरीक पर प्राइवेट मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1973 का इतलाक नहीं होता। अमन आमा का खतरे से मुतल्लिक इल्ज़ामात भी बेबुनियाद हैं। रिहाई तहरीक का माजी की मुसल्लह तंजीमों से मवाजना भी गुमराहकुन है और अदालत से आईनी दरख्वास्त की इब्तदाई मरहले पर ही खारिज करने की इस्तदा की गई है, जबकि अदालत से इमरान खान रिहाई अमन तहरीक को आईनी व कानूनी करार देने की इस्तदा की गई है। आईनी अदालत ने वज़ीर आला सुहेल अफरीदी से जवाब तलब कर रखा है और 29 जुलाई को इस केस की समाअत होने जा रही है। यानी आज 27 जुलाई है तो 28, 29 यानी परसों इस केस की
سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اب عمران خان کی رہائی کے لیے جو پی ٹی آئی نے پلان بنایا تھا، جو فورس کے قیام کا عمل لایا تھا، اس کی مقاصد کیا تھے، اس پر سوچ کیا تھی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اسی سال 2026 میں عمران خان کی رہائی کے لیے رہائی فورس یا فری عمران خان فورس کے قیام کا اعلان کیا۔ پی ٹی آئی کی قیادت کے مطابق اس فورس کا مقصد عمران خان کی رہائی کے لیے سیاسی، عوامی اور قانونی جدوجہد کو منظم کرنا تھا۔ اس فورس کی جو متوقع ذمہ داریاں کچھ اس طرح سے تھی کہ احتجاجی سرگرمیوں کی اس کو آرگنائز کرنا، کارکنوں کو متحرک کرنا، عوامی آگاہی مہم چلانا، قانونی اور سیاسی اقدامات میں معاونت کرنا۔ عمران خان رہائی فورس کے قیام کے اعلان پر پی ٹی آئی کے کچھ کارکن جو ہیں بہت زیادہ تعداد پر جوش بھی نظر آئے، خوش بھی نظر آئے۔ وہیں پر پی ٹی آئی کی قیادت کے اندر جو ہے اختلاف پایا گیا، اندرونی اختلاف بہت زیادہ حد سے بڑا، اور متعدد سینئر پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے، رہنما ہے، انہوں نے اس فورس کی مخالفت کرتے ہوئے یہ موقف اختیار کیا کہ احتجاج کے بجائے مذاکرات کا راستہ اپنانا چاہیے، کیونکہ اس سے پارٹی کو سیاسی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ کیونکہ پی ٹی آئی میں آپ کو پتا ہے کہ بہت ساری کنٹروورسیز اس وقت ہے، عمران خان جیل میں ہے تو پارٹی کی قیادت میں اس وقت دڑے بندی کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل کا شکار ہیں۔ اب جو وفاقی آئینی عدالت میں درخواست دائر کی گئی ہے، یہ ایڈوکیٹ سردار تیمور اسلم ہے، انہوں نے یہ دائر کی ہے، اور عمران خان رہائی فورس کے خلاف اس درخواست پر 1 اپریل 2026 کو چیف جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی تھی ابتدائی طور پر۔ اس درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا تھا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے الگ فورس کا قیام آئین اور موجودہ قوانین سے متصادم ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کو ایسی فورس بنانے کا آئینی اختیار حاصل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ صوبائی کابینہ نے اس فورس کی منظوری نہیں دی، اس لیے اس کا اعلان قانونی تقاضوں کے مطابق نہیں۔ درخواست گزار نے عدالت سے یہ استدعا کی کہ فورس کا قیام کو غیر قانونی قرار دیا جائے اور وفاق اور خیبر پختونخوا حکومت کو ہدایت دے کر اس پر عمل درآمد اور اس عمل کو روکا جائے۔ وفاقی آئینی عدالت نے گزشتہ پہلی سماعت کے دوران عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے سہیل افریدی سے 10 دن میں جواب طلب کیا تھا، اور عدالت نے یہ بھی استفسار کیا تھا کہ آیا کابینہ نے اس فورس کی باقاعدہ طور پر منظوری دی ہے یا نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا کی جو کابینہ ہے، چیف جسٹس امین الدین خان نے اس سماعت کے دوران یہ ریمارکس دیے تھے، بڑے حیران کن ریمارکس سے۔ اب اس ریمارکس کے بعد آپ فیصلہ کریں کہ کہا کہ کسی سزا یافتہ شخص کے لیے مخصوص فورس کے قیام سے اہم قانونی اور آئینی سوالات پیدا ہوتے ہیں جن کی وضاحت ضروری ہے۔ اب عدالت کی جانب سے جو ہے اس معاملے پر 10 دن کے لیے جواب طلب کیا گیا تھا، اور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سے کہ بتایا جائے کہ اس فورس کے قیام کا مقصد کیا ہے، کیا اس پر خیبر پختونخوا کی کابینہ سے منظوری لی گئی ہے، اور پھر ایک سزا یافتہ ملزم کہا گیا عدالت کی جانب سے یعنی عمران خان کے حوالے سے کہ اس کی رائے کے لیے فورس کا قیام کیسے عمل میں لایا جا سکتا ہے، کیونکہ عدالت کی جانب سے ان کو سزا سنائی گئی۔ تو اس تمام تر پروسیجر کے اندر یقیناً بہت زیادہ کنٹروورسی موجود ہے، پی ٹی آئی کے اندر بھی اختلاف پایا جاتا ہے، اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اب یہ جواب جمع کرا ہے۔ جواب میں وہ یہ بات کلیئر کر رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا یا پی ٹی آئی کی جانب سے یہ جو عمران خان رہائی فورس سے بنانے کا اعلان کیا گیا تھا، ابھی تک فی الحال تو نہیں بنی، ممبرشپ اس کی شروع کی گئی تھی، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی ملیشیا یا کوئی مسلح کوئی گروہ یا کوئی جو ہے ایسی فوج یا مسلح فوج نہیں بنائی جا رہی ہے، بلکہ یہ ایک عوامی تحریک ہے، یہ عام ورکرز کے لیے جو ہے عمران خان کی رہائی کے لیے ایک منظم تحریک ہے، خاص طور پہ عدالتوں میں جو ان کے معاملات ہیں یا پھر عوامی سطح پر جو مہم ہے یا پھر احتجاج کی حکمت عملی کے حوالے سے ایک پلاننگ ہے۔ تو اس حوالے سے اب ان کا موقف ہے، دیکھنا یہ ہے پرسوں اس کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے وفاقی آئینی عدالت میں۔ سہیل افریدی کے جواب پر کیا عدالت کی جانب سے کہا جاتا ہے اور کیا فیصلہ آتا ہے، اور پھر خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے 9 مئی کے مقدمات واپس لیے گئے تھے، اس کیس پر بھی اسی دن سماعت ہونے جا رہی ہے۔ تو یہ بھی انتہائی اہم معاملہ ہے ان دونوں کیسز کے حوالے سے، اور پھر ملک بھر کی عدالتوں میں ہونے والا ہے یا پھر 5 اگست پی ٹی آئی کے احتجاج کے حوالے سے، کیونکہ آج آزاد کشمیر میں الیکشن بھی ہونے جا رہا ہے، ایک نظر وہاں پر بھی ہے، وہاں کی سچویشن بھی ہے، پہلا مرحلہ ہے آزاد کشمیر انتخابات کا، گلگت بلتستان انتخابات آپ نے دیکھا، آزاد کشمیر کے انتخابات بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال اس وقت موجود ہے، وفاقی آئینی عدالت میں یہ مقدمہ ہے، 29 جولائی کو اس کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اس کیس میں جو کچھ ڈیولپمنٹس ہوں گی یا پھر پاکستان کی عدالت سے یا پاکستان کے سیاسی محاذوں سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ وقتاً فوقتاً آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔